बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेर अफजल मरवत से उनका रब्ता और कुछ डील की ऑफर्स, उसकी कुछ तफसील मैंने आपको बतानी है। अली अमीर गंडापुर की बहरहाल वो बड़ी मुलाकात हो गई जो एक्सपेक्ट की जाती, और उससे पहले जो खबरें चलाई जा रही थी वो सारी दम तोड़ गई। उस मुलाकात का भी बताना वज़ीर आला KP के अली अमीर गंडापुर ही होंगे। इसके अलावा जी नवाज शरीफ साहब को माइनस करना ना नून लीग को बहुत महंगा पड़ रहा है, और यही वजह है कि सारी क़यादत एकदम सामने आ गई है। और अब ज़ाहिर बात है जब ये बदरमान शुरू हो चुकी है ओहदों की, तो 15 सीनियर वज़ीर है जी मुस्लिम लीग नून के, उनके ऊपर बाकायदा बातचीत शुरू हो गई। उनके नाम मैंने आपको बताने हैं। सूबे में मरीम नवाज़ की टीम कौन सी बनेगी, राना सनाउल्लाह के पास कौन सा प्रोफाइल होगा, और इसके अलावा परवेज़ रशीद साहब के कौन सा होगा, वो भी मैंने आपको बताना है। अहम और इन्फॉर्मेटिव चीज़ें आपके सामने मैं रखने के लिए जा रहा हूँ। तो ले जी, सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक साहब को एक बड़ा मजबूत और स्ट्रॉन्ग बयानिया मिला। कल जब पीपल्स पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास था ना, उसी इजलास के दौरान ही इमरान खान साहब का बयान आया था सहाफ़ियों के ज़रिए कि हम पीपल्स पार्टी, नून लीग और MKM के अलावा किसी के साथ भी बैठने के लिए तैयार है। जो इनको लाया एक बार फिर मनी लॉन्ड्रर को लेके आ गए। ठीक है, ये एक स्टेटमेंट चल रही थी, और फिर उसके बाद ही उसी इजलास के दौरान ही हुआ था, तो बज़रिया साफ़ी स्टेटमेंट मिली थी। तो उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी ना इसी स्टेटमेंट के बाद कि अब हम नून लीग को सिर्फ सपोर्ट करेंगे उनकी वज़ारत उज़्मा के अहदे के लिए, और अदरवाइज़ हम काबीना में नहीं बैठेंगे, और ये वो सब चीज़ें कही गई जो बाद में आसिफ अली जरदारी साहब ने वो भी पोस्ट कर दी। उसके बाद की मज़ीद पेशरफ्त ये कि पहले हिस्से के अंदर हुकूमत साजी के ये होगा, दूसरे हिस्से में ये सारी काबीना में भी होंगे, चाहे मरकज़ में हो चाहे पंजाब में हो, ये सब तो चीज़ें होंगी। तो ये सब चीज़ें चल रही थी। अच्छा जी, ये 5 बजे के करीब बिलावल भुट्टो की ना प्रेस कॉन्फ्रेंस आई थी। इधर शेर अफजल मरवत जो है, जो नायब सदर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो कहते हैं कि कल रात, यानी जब ये बुजुर्गवान पाकिस्तान सियासतदान जो थे ना, जब ये सारे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से चंद मिनट पहले तक उन्हें कहा रात 11 बजे तक आसिफ अली जरदारी मुझसे राब्ते में रहे। शेर अफजल मरवत कह रहे हैं। और आसिफ अली जरदारी ने कहा कि हमारी तरजीह नून लीग की बजाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। ये आसिफ अली जरदारी कहते रहे हैं शेर अफजल मरवत साहब को, यानी आखिरी वक्त तक आसिफ अली जरदारी साहब पासा पलटने की भरपूर कोशिश में थे, और पाकिस्तान तहरीक साहब से बातचीत हो जाए, कुछ हो जाए। अभी शुरू में पाकिस्तान तहरीक साहब से हो, फिर जिस तरीके से आगे चलते बात हो, लेकिन आखिरी वक्त तक वो कोशिश करते रहे। ऐसे नहीं नदीम अफजल चंद साहब ने कल एक प्रोग्राम में कहा कि मैं इमरान खान के पास जाऊँगा, उनके पीपल्स पार्टी के रहनुमा ना जो पहले PTI में भी थे, मैं इमरान खान के पास जाऊँगा, उनके पाँव तक पकड़ूँगा कि वो मान जाए। तो यहाँ तक आप देख लें पीपल्स पार्टी कोशिशें करती रही। उसके बाद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि हम ये मसालती मामलात के अंदर जो है ना, हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी सिलसिले में दावत देते हैं। लेकिन यहाँ आपको ये मानना पड़ेगा कि इमरान खान साहब को दाद देनी चाहिए कि उन्होंने हुकूमत साजी को ठोकर मारी। चाहते तो ये इत्तेहाद करके आराम से 2-4 दिनों में, बल्कि एक आधा हफ्ता ही ले लें, इमरान खान साहब सारे केस ख़त्म करा के बाहर आ सकते थे, लेकिन खान साहब ने कोई डील नहीं की। तो इतना आप अप्रिशिएट ज़रूर करें। तो शेर अफजल मरवत साहब की बात को मैं सेकंड करूँगा कि आसिफ अली जरदारी साहब जो चीज़ कह रहे होते हैं उससे कई ज़्यादा पीछे सोच रहे होते हैं, और वहाँ पे ज़्यादा काम हो रहा होता है, और जो बता रहे होते हैं उससे कई ज़्यादा पीछे कहीं काम हो रहा होता है। उधर अली अमीन गंडापुर नामजद चीफ मिनिस्टर ने जी इमरान खान साहब की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से KPK में उससे मुतल्लिक़ ना खबरें फीड करवाई जा रही है बाकायदा तौर पर। एक मीडिया कैंपेन चल गई, और पता नहीं क्या क्या था, इस तरह के होंगे, एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। इमरान खान ने जवाब दिया है कि फ़ौज मुखालिफ बंदा मैं KPK में ला के खड़ा करूँगा। और हालांकि CM पंजाब की जो नुमाइंदा है मरीम साहिबा, उनके कौन से अवतार थे। तो बहरहाल ये सब चीज़ें तो हैं, कोई ना कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग चीज़ पोजीशन होती है पार्टी के अंदर। तो कल इलेक्शन कमीशन से एक खबर फीड कराई गई कि जी खैबर पख्तूनख्वा में भी नाधांधली हुई है, और हम अनकरीब वहाँ ना तहकीकात कराने का फ़ैसला कर सकते हैं, ताकि किसी तरह जो नामजद CM है ना उसके नाम से पलटा जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाज आ जाए। मगर ये सिर्फ डराने के लिए था, क्योंकि अगर धांधली भी हुई है, 90% नशस्तें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के में, 90 से भी ज़्यादा है। तो जितनी मर्जी धांधली हो, इनको अपना वज़ीर आला बनाने से कोई भी नहीं रोक सकता ना, हुकूमत बनाने से कोई नहीं रोक सकता। आज ये खबर चलाई गई कि 9 मई के मुकदमात में अली अमीन गंडापुर समेत जो अभी 9 मुंतखब अरकान असम्बली है ना, इनकी गिरफ्तारी का फ़ैसला हो गया है।
یعنی نامزد وزیر اعلیٰ اور 9 منتخب اراکین اسمبلی کی گرفتاری کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اچھا یہ بھی چیز ڈرانے کی تھی اور کہ بھائی 9 مئی کی تلوار لٹک رہی ہے جن لوگوں کے اوپر آپ ڈال رہے ہیں، تو جتنا جس نے جو زور لگانے کی کوشش کرتے ظاہری بات ہے وہی تھا۔ اب جو پتہ چلا نٹ شٹ رزلٹ بتاؤں گا نکلا ہے، جو نگران وزیر اعلیٰ ہے نا جی خیبر پختونخوا جسٹس ارشد حسین، وہ علی امین گنڈا پور کے گھر خود چل کے گئے ہیں، ان کے گھر خود چل کے گئے اور کہتے ہیں کہ والد صاحب کی ان کی فوتگی کی تعزیت کی گئی ہے۔ اور ظاہری بات ہے نگران وزیر اعلیٰ خود سے تو نہیں چلے گئے، ڈیفینیٹلی کسی سے اجازت لے کے گئے ہوں گے یا کسی کے کہنے پر گئے ہوں گے، تو کچھ سمجھانے گئے ہوں گے، کچھ بتانے گئے ہوں گے، کچھ تو ایسا ہوگا، تو یہ ایسے نہیں ہو سکتا۔ تو نٹ شٹ رزلٹ یہ نکلا ہے کہ خود جانا پڑا ہے۔ خبریں الیکشن کمیشن علیحدہ دے رہا ہے، سیکیورٹی ذرائع سے علیحدہ دی جا رہی ہیں، اصل چیز یہ تھی کہ ان کو بتایا جائے کہ سر کیسے معاملات آگے لے کے چل رہے ہیں اگر آپ وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں، تو اسی لیے نگران وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی ہے۔ اچھا کل جب نواز شریف صاحب نے وزارت عظمیٰ سے دستبرداری کا اعلان کیا نا چوتھی بار، تو حالانکہ ووٹرز کو جتنا بھی انگیج مسلم لیگ نون نے کیا تھا وہ نواز شریف صاحب کے اوپر ہی کیا تھا، اور جتنا بھی ووٹ پڑا وہ نواز شریف صاحب کے نام پہ ہی پڑا تھا، کیونکہ سیاسی چہرہ وہی ہے، باقی شہباز شریف صاحب تو ایک ایڈمنسٹریٹو فیس ہے، ادروائز اور کون ہے پورے نون لیگ کے اندر۔ تو نواز شریف صاحب ایک حقیقت ہے، اس سے کوئی انکار بھی نہیں کر سکتا اور اس پہ کوئی شک بھی نہیں ہے، اور ووٹرز نے چوتھی مرتبہ جس طرح بھی ووٹ دیا نواز شریف صاحب کو اس اعتماد پہ دیا کہ وہ چوتھی مرتبہ پرائم منسٹر کا دعویٰ کر رہے ہیں، تو اخباروں میں اشتہارات تک بھی دے دیے گئے تھے، یہ ساری چیزیں بڑی ابس ہے۔ پھر شہباز شریف صاحب کو منتخب کر دیا گیا، اور نون لیگ کے ووٹرز کے سینٹیمنٹ بڑے متاثر ہوئے، اور یہ باقاعدہ طور پر سوشل میڈیا پر نظر آ رہے ہیں کہ وہ بہت زیادہ دکھی بھی ہیں، بہت زیادہ ہرٹ ہیں، اور یہاں تک کہ کچھ لوگ رو بھی رہے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہوا، ہمیں کیا کہہ کے ہم سے ووٹ لیا گیا تھا، اور اس کے بعد جب باری آئی تو وہ پیچھے ہٹ گئے۔ تو ووٹر ویسے کسی بھی جماعت کا ہونا ہوتا معصوم ہی ہے، چند الفاظوں سے اس کو بہلا دیا جاتا ہے اور پھر وہ ووٹ دیتا ہے۔ بہرحال کافی برا بلا کہہ رہے ہیں، بلکہ گالم گلوچ تک ہو رہی ہے اس وقت نون لیگ کے دیگر لوگوں کے بیچ میں، تو بڑی مشکل صورتحال ہے، اور کیونکہ اتنی مشکل صورتحال ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نامزد ہوئے، مریم صاحبہ سی ایم پنجاب نامزد ہوئی، تو ووٹر میں کسی قسم کی کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں، نہ ہی ایکسائٹمنٹ ہے نہ ہی کوئی سیلیبریشن کی گئی ہے، ایسے ہی ہے نا سر۔ تو یہ سارا معاملہ تھا۔ تو پھر اس موقع پر نا ٹویٹر دیکھے تو ٹرینڈ چل رہے ہیں باقاعدہ طور پر، بہت زیادہ عوام کو غصہ ہے، اور اسپیشلی نون لیگ کے جو ووٹرز ہیں ان کو بہت زیادہ غصہ ہے۔ پھر مجبوراً مریم نواز صاحبہ نے نا گونگلو سے مٹی جھاڑی ہے، اور انہوں نے ٹویٹ کر دیا جی، ان کو ٹویٹ کرنا پڑا۔ وہ کہتی ہے کہ وزارت عظمیٰ کا عہدہ قبول، مریم نواز صاحب ان کی صاحبزادی سی ایم نامزد، جی ہاں، وہ کہتی ہیں وزارت عظمیٰ کا عہدہ قبول نہ کرنے کا مطلب اگر یہ اخذ کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف سیاست سے کنارہ کش ہو رہے ہیں تو اس میں سچائی نہیں۔ اگلے 5 سال بھرپور سیاست کریں گے نواز شریف صاحب، بلکہ وفاق اور پنجاب میں اپنی حکومت کی سرپرستی بھی کریں گے۔ نواز شریف کو ماضی میں 3 حکومتوں میں عوام نے واضح اکثریت دی تھی، اور وہ اپنی تقریروں پہ واضح کر چکے تھے کہ میں مخلوط حکومت کا حصہ نہیں بنوں گا۔ جو لوگ نواز شریف سے واقف ہیں وہ بہت اچھے سے جانتے ہیں، مطلب یہ تسلی دی رہی ہے مریم نواز صاحبہ۔ اور اگر میں آپ کو کہوں کہ نواز شریف صاحب 1 ہفتے کے اندر یا 10 دن کے اندر طبیعت خرابی ہونے لگی اور وہ لندن جا رہے تو کیسا رہے گا؟ اس ویلاگ کے اس پارٹ کو ذہن میں رکھیے گا، نواز شریف لندن جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں تو یہ ہو گیا۔ ادھر پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی ٹیم کے لیے کچھ چیزیں ڈیسائیڈ ہوئی ہیں جی۔ عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ان کے قریب تھی، ہنا پرویز بٹ، پرویز رشید صاحب ایز ایڈوائزر ہوں گے، ملک احمد خان صاحب وزارت قانون کے حوالے سے ان کی خبر چل رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب سے متعلق یہ ہے کہ ان کو کوئی صوبائی نشست دے کے مریم نواز صاحبہ کے پاس ایز ایڈوائزر ان کے قریب رکھا جائے تاکہ ان کو مضبوط کوئی ایڈمنسٹریشن قائم ہو سکے۔ شہباز شریف صاحب کی میں اسحاق ڈار صاحب، مگر اسحاق ڈار صاحب ایز وزیر خزانہ نہیں ہوں گے جی، یہ چل رہی ہے اس وقت۔ ایاز صادق صاحب، شمشاد اختر جو اس وقت نگران حکومت میں وزیر خزانہ ہے، یہی کنٹینیو کر سکتے ہیں جی، ان کو اگر سینیٹر وغیرہ بنا دیا جائے۔ خواجہ آصف صاحب، احسن اقبال، مریم اورنگزیب، طارق فضل چودھری، ان کے ناموں پر اس وقت مشاورت چل رہی ہے، ٹھیک ہے سر۔ ابھی ماسٹر سوکس آنے والی ہیں اگلے 24 گھنٹوں میں، لیٹ سی، میں بھی انتظار کرتا ہوں، آپ بھی کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔